हेलो। हाँ हजरत, ये कह रहे थे हम हमारी बात सुनिए। आप बात बता रहे हैं, आपकी तकरीर हम सुन रहे हैं, हमें सब पता है क्या क्या हो रहा है, क्या क्या नहीं हो रहा है। ठीक है, ऐसी तकरीर है मेरी, ठीक है। हाँ ठीक है, अभी लगभग तो ठीक है। ये कह रहे हैं कि मतलब कि उन्होंने कोई ऐसी इबारत पेश की है अहले हदीस के कि ये अहले हदीस का अकीदा है। किताबों में भी गलतियां हैं, देवबंदियों की किताबों में भी हैं, बरेलियों की बात अलग है। बताइए तो कौन कौन सी गलतियां हैं। उनका कुरान देखो और हदीस देखो, 150 साल पहले के आलिमों की किताबें पढ़ो बस। हाँ तो वही तो कुरान हदीस वही ना मुसलमान होने का, न देवबंदियों से न बरेलियों से न हमें अल्लाह ने मुसलमान बनाया, काफी है ना। हमें देवबंदियों से चाहिए सर्टिफिकेट के तुम हमें मुसलमान मान लो, न बरेलियों से चाहिए कि तुम हमें मुसलमान मान लो। कि कुरान हदीस मतलब हम लेके चले तो उसमें हनफी बने कि शाफई बने कि मालिकी बने कि हम्बली बने। क्या कह रहा? ये कह रहे हैं कि हनफी बने कि मालिकी बने कि शाफई बने, क्या बने हम? शाफई बनो, मालिकी बनो, हम्बली बनो, हनफी बनो, सब बनो, सब बनना है। शाफई बनना, मालिकी भी हम्बली, जिसका मसला कुरान हदीस के मुताबिक होगा उसको मान लो बस। नहीं तो फीका हनफी में तो बहुत सारे अब घुस चुके हैं। तो को अलग करके जो सही है उसे मान लो। शाफई में गलतियां, हनफिया में भी गलतियां हैं, तो ये थोड़ी के साथ हनफिया की पूरी बातें मानी जाएंगी, पूरी बातें अल्लाह रसूल की मानी जाती है। ठीक है, फीका हनफी को पूरी बात भी नहीं मानी जा सकती। न शाफी की मानी जाएगी, न हनफी की, न मालिकी, न हम्बली। चारों का मसला ये देखा जाता है कि कुरान हदीस के मुताबिक किसका मसला बताया हुआ ज्यादा करीब होगा, उसको माना जाएगा। जैसे एक इमाम की पैरवी बताते हैं, एक इमाम की पैरवी ले, हाँ नौकरी का भी हो गया, सब। वैसे तो कुरान हदीस को ही पहले माना जाएगा, हुक्म भी यही है। आप कहाँ से बोल रहे हो? वैसे बनारस से। अब मैं बता रहा हूँ, जरा मैं भी ताबीज बनारस था। अब बता, बनारस में तो वो है काजी यासीन। क्या कर रहा है वो आजकल? काजी यासीन गुलाम यासीन है, बनारस के काजी। हाँ उनका इंतकाल हो गया ना। इंतकाल हो गया। हाँ ये कितना रोजा में हुआ था। और अल्लाह करम फरमाए, अल्लाह करम फरमाए। शायद रोजा में या उसके बाद हुआ है। तो बनारस में कौन से मेले में? आप शक्कर तालाब में हो? नहीं हम लोता में। बस साकिबुल कादरी था ना, साकिबुल कादरी। कौन कादरी? साकिबुल कादरी, वो शक्कर तालाब से भगाया गया था उसको। साकिबुल कादरी नहीं हम नहीं जानते। चलो तुम तो सबको मुसलमान मानो, अहले हदीस, देवबंदी, बरेली सब मुसलमान हैं। हम मुसलमान मानने के लिए ठीक है, मतलब पूरी दुनिया में अगर ये देखेंगे ना हम, तो फिर आबादी हम फिर उसी हिसाब से बताना पड़ेगा। फिर 30 करोड़ की हिंदुस्तान की नहीं बता सकते, पूरी दुनिया की 2 अरब नहीं बता सकते। फिर यही कहना पड़ेगा कि देवबंदी इतने हैं, बरेलवी इतने हैं, अहले हदीस इतने हैं, मौदूदी इतने हैं, अत्तारी इतने हैं, शाकिरी इतने हैं। तुम्हें एक हैरत अंगेज बात बताएं हम? बताइए। जब इलियास कादरी ने अपने बाल मुबारक के बंटवा दिया तो पूरी दुनिया में बरेलवी खामोश है। फिर चंद लोग बोले हैं जी भाई, जैसे मुफ्ती शरताज बरेलवी बोले हैं तो उसको अमीर अहले सुन्नत के बोले हैं, तो इसके बोलने से फायदा क्या हुआ? जब वो अपने बाल मुबारक के बंटवा रहा है तो फिर उसको अमीर अहले सुन्नत क्यों कह रहा है? ये बरेली का मुफ्ती शरताज बरेलवी है, एक तरफ उसका रद्द कर रहा है बाल बटने पर, और अमीर अहले सुन्नत चला। मैं इससे बेहतर तो सूफी कलीम हनफी साहब को समझता हूँ कि उन्होंने हजरत तो नहीं कहा, उसको अमीर कहा, हजरत भी शायद नहीं कहा उन्होंने। मुफ्ती कलीम हनफी साहब काबिल आलिम है, वो मुनाज़िर अहले सुन्नत है। हमारी बात सुनिए, ये कह रहे हैं मैं उनसे वो थोड़ा मुझसे नाराज होंगे, लेकिन है काबिल वो मुफ्ती कलीम हनफी साहब, इसमें कोई शक नहीं। और जिस दिन वो अगर उनके समझ में आ गई ना बरेलवियत की असल बातें, उस दिन हक का ऐलान करेंगे कि जो अतर हुसैन काजी कह रहा वही सही है। यार हम तो बिला वजह की वकालत करते थे। एक दिन जमाना इंतखाब आलम कदरी का भी था, वो भी मसले के आला हज़रत कहते थे, मसले के आला हज़रत ये दीन हक इससे बाहर से निकल जाएगा, कल बरोज़ हशर देखना खुदा की कसम वो जहन्नम में जल जाएगा, ये शेर कहते थे। और बाद में क्या हुआ? वही मुखालिफ होगा, कहना है कि अब बताओ उनके शेर के मुताबिक ये लोग कहते हैं। फिर वो क्या हुए? वो तो उन्होंने रुजू कर लिया, तौबा कर ली थी इंतखाब आलम साहब, सुल्तानुल मुनाज़िरीन, इंतखाब आलम मुनाज़िर आज़म हिंदुस्तान थे। पहले कहते थे मसला के आला हज़रत ये दीन है,
اس سے باہر کیوں نکل جائے گا؟ کل بروز حشر دیکھنا، خدا کی قسم قسم کھا کے کہتے تھے وہ جہنم میں جل جائے گا، بعد میں وہی مخالف پکے مخالف ہو گئے۔ یہ ایک دور ہوتا ہے، جوانی کا دور ہوتا ہے نا، تو آدمی پھر جب حقیقت سامنے آتی ہے تو کہتا ہے کہ یار انہوں نے تو بہت عجیب عجیب بات پہلے ہوا یہ بات؟ ہو گئے 15 سال ہو گئے انتقال ہوئے۔ سلطان المراغلین وہی تھے بریلوی تک تو، بریلوی تو انہوں نے پھیلائی ہے پورے گجرات میں، وہ ہے نا سورت کے علاقے میں ان کی پھیلائی بریلویت زیادہ ہے، پورے گجرات میں تو نہیں، لیکن اس علاقے میں سورت میں اون وغیرہ میں وغیرہ میں انہوں نے پھیلائی، اور دلی میں بھی شیلم پوری میں انہوں نے بریلویت پھیلائی، اور بریلویت کو پروان چڑھانے میں ماہر تھے وہ۔ اچھا، اگر وہ نہیں ہوتے تو بریلویت آدھی ختم جبھی ہو جاتی، بہت پہلے آدھی ختم ہو جاتی۔ ان کا احسان ہے بریلویوں پر۔ حضرت مولانا مفتی انتخاب عالم قدری صاحب رحمۃ اللہ علیہ نبر اللہ اکبر قدر، اللہ ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے، کتنے عظیم عالم تھے، ایک زبردست عالم تھے۔ وہ بس جمعے کی اذان اندر دینے پر، وہ جمعے کی اذان اندر کے قائل تھے وہ بھی۔ انہیں اس بات پر باہر کر دیا کہ وہ اعلیٰ حضرت کی ہر بات کو نبی کی طرح سے نہیں مان رہے تھے۔ پہلے تو مانتے تھے، پہلے مانتے تھے، بعد میں سمجھ میں آئی کہ اللہ رسول کی بات مانی جائے گی، ہر بات ان کی بات نہیں مانی جائے گی، تو اسی بات پہ ان کو کافر قرار دے دیا بریلی والوں نے کہ ہر بات کیوں نہیں مان رہے، اللہ رسول کی طرح سے حالات کی ہر بات کیوں نہیں مان رہے۔ تو ہم بھی پہلے یہ بتائیے حضرت قاضی کو بریلوی برداشت کر رہے ہیں، کیوں کر رہا معلوم ہے؟ وہ حالات کا نام لے رہا، تو جب تک وہ حالات کا نام لیتا رہے گا، کیا ہے کتنی گستاخیاں کرے، کتنی کفر کرے، یہ اس کے اوپر پردہ ڈالیں گے بریلوی عالم۔ جیسے اس نے اپنے بال کو بال مبارک کے بٹوایا، اپنا میلاد نامہ پڑھوایا، لبے کی افطار کے نعرے لگوائے، اور ٹی وی کو کہا ٹی وی کو مارو شیطان کو، اب گھر گھر میں رکھو شیطان کو، ٹی وی کے بارے میں لکھا مدنی چینل جو دیکھے گا جنت میں جائے گا، وسائل بخشی میں لکھا 10,000 روپے میں جنت خرید جاؤ، 10,000 روپے میں آپ ٹی وی لے آؤ جنت مل جائے گی، مدنی چینل دیکھو۔ ہلو حضرت، بات سنیں گے میرا؟ ہاں ارشاد فرما تھا، حکم فرماؤ آپ تو۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب اعلیٰ حضرت کہاں سے مطلب تعلیم حاصل کیے تھے؟ ارے اشرف علی تھانوی صاحب اور یہ سب ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے تھے، سمجھ لو، ایک ہی زمانے کے تھے، معاصر تھے۔ معاصرین جب یہ کہتے ہیں کہ وہ بچے تھے، یہ فارغ ہو گئے تھے، وہ 5 سال کے تھے، یہ تو سب بناتے ہیں باتیں، ورنہ فاضل بریلوی اور تھانوی صاحب بڑے عالم تھے، دونوں بڑے بڑے عالم تھے، اور دونوں سے غلطیاں ہوئی، دونوں سے غلطیاں ہوئی۔ ایک نے غلطی مان لی، تھانوی صاحب نے تو اپنی غلطی مان لی تھی کہ یہ غلطی ہوئی، توبہ بھی کر لی تھی تھانوی صاحب نے، وہ اس ایمان میں لکھا تھا توبہ کر لی تھی کہ یہ اس سے غلطی ہوئی، یعنی توبہ کری انہوں نے۔ لیکن الیاس قاضی نے کب توبہ کی؟ اپنے بال کو نبی کی طرح سے بٹوایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک کی طرح الیاس قاضی نے بٹوایا، آج تک بریلوی خاموش۔ ہلو حضرت، ہاں مبارک پر یہ تو دیں گے نہیں فتویٰ اس کے بارے میں، مبارک پر یہ تو وہ تو اگر اور بھی کچھ کرے گا نا، یہ بھی کہہ دیں گے اس کے ماننے والے کہ تابعین سے بھی افضل ہے الیاس قاضی، تو بھی مبارک پور والے کہیں گے کہ نہیں وہ اس وجہ سے کہہ رہے ہیں، ایسا ہے ویسا ہے۔ بات تو آپ کی صحیح ہے، پکی ہے بات۔ میری بات سنیے، آپ کی یہ کہہ رہے ہیں کہ اشرف علی تھانوی صاحب کو تو آج بھی بریلوی حضرات وہی کافر مانتے ہیں؟ مان رہے تو ان کے ماننے سے کیا وہ کافر ہو گئے؟ وہ قبر میں ہے، کیا قبر میں بھی جا کے کافر ہو جائے گا آدمی؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب خبر میں انہوں نے اپنی غلطی کو ہمیں کیا معلوم خبر کا حل۔ لیکن اگر اپن کو معلوم ہو کہ تھانوی صاحب کفر کی حالت میں مرے تب تو اپن کافر مان سکتے ہیں، یہ یقین ہونا چاہیے نا، یقینی بات ہے۔ یہ میں نے کہا صفحہ 172 پہ انہوں نے حضرت علامہ نقوی خان رحمۃ اللہ لکھا ہے، تفسیر علمشد جلد 2 پڑھو آپ، اس میں جلد اول میں بھیجوں آپ کو، جلد اول میں 2 میں ہے، غالباً 2 میں اول میں، ہاں 2 میں ہی ہے غالباً، کہ صفحہ 170 یا 72 دونوں میں سے کسی جگہ پڑھ لینا۔ اس میں لکھا ہے کہ جس کافر کا کفر پر مرنا یقینی نہیں، اس پر بھی نام لے کر لعنت نہ کرے۔ جس کافر کا، یعنی جو کافر شروع سے ہو اور اس کا کفر پر مرنا یقین نہیں ہو کہ یہ کفر پہ ہی مرا ہے، جب تک یقین نہ ہو اس سے بھی لکھا ہے کہ نام لے کر لعنت نہ کرے۔ اور انہوں نے لکھا صفحہ 173 میں، یہ بدعتیوں کی پہچان ہے، اہل بدعت کی پہچان یہ کہ یہ آپس میں ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں۔ تو آج جہاں تک بریلوی کو ہی کافر کہہ رہا، دیوبندی نہیں کہہ رہا دیوبندیوں کو کافر عام طور سے، وہ تو سلمان ندوی صاحب کو بھی کافر ہونے کا کہاں فتویٰ لگایا، بس مخالفت ہوئی۔ حضرت مولانا وہ حضرت کے لیے میں نے اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، صحابہ کی شان میں گستاخی کوئی کرے تو اس کو حضرت نہیں کہہ سکتے۔
اور اچھا وہ حضرت مولوی ایک پاک یہ کاندھلوی بتا پر دیجیے. فتویٰ ہلو لگایا تھا حضرت. علماء دیوبند نے، بعد میں پھر اب جانا آنا شروع ہو گیا. اللہ بہتر جانے کیا ہو رہا کیا نہیں ہو رہا دنیا میں. حضرت ہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے علاقے میں دیوبندی اور اہل حدیث کے کافر ہر طریقے سے کافر قرار دیا جا رہا ہے. ان کو کس طرح جواب دیا جائے؟ کافر نہیں ہے دیوبندی، نہ اہل حدیث نہ بریلوی، کوئی کافر نہیں، سب مسلمان ہیں. بریلوی حضرات مسلمان لگاتے ہیں. ہیں کافر کا فتویٰ دن رات اور وقت دیکھو لگاتے ہیں. ایک بات سنو، علامہ غلام احمد قادیانی، کیا ان کا معاملہ ایسا ظاہر میں تھا کہ انہوں نے ڈائریکٹ کہا ہے کہ میں نبی ہوں؟ انہوں نے گھما پھرا کے ہی تو بات کی تھی نا. یہ تو نہیں یہ کہا ہمیں غلام نہیں احمد پتا. قادیانی نے کبھی نہیں کہا کہ میں نبی ہوں. وہ بھی یہی لکھتے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. مگر پھر انہوں نے کہا میں مسیح موعود ہوں. مسیح موعود عیسیٰ علیہ السلام جیسے تشریف لائیں گے نا قیامت سے پہلے، تو وہ درجہ انہوں نے لیا تھا. یہ کہتا ہے مسیح موعود. تو ابھی الیاس قادری تو اپنے بال کو بال مبارک کہہ کے بٹوا رہا ہے نبی کی طرح سے. تو بات تو وہی ہو گئی نا. یہ اس طرح سے غلام احمد قادری اس طرح سے دعویٰ کیا انہوں نے، اس طرح سے یہ انہوں نے اپنا میلاد پڑھوا دیا. اور کیا چاہیے، اور کیا چاہیے ثبوت؟ اپنا میلاد پڑھوایا، لبیک یا افطار، لبیک اللہم لبیک کی جگہ لبیک یا افطار کے نعرے لگوائے. اور کیا چاہیے ثبوت؟ بریلوی خاموش رہے گا، ہمیشہ خاموش رہے گا کہ یہ دیوبندیوں کا مخالف ہے الیاس قادری، یا اس کے ماننے والا مسلک اعلیٰ حضرت کا نام لیتے ہیں. مطلب اعلیٰ حضرت کو مانے گا تو بریلوی کہیں گے کہ جتنے کفر بکرا ہے سب اپن کو ڈھکنا ہے، اس کی پردہ پوشی کرنا ہے الیاس قادری. اور امیر اہل سنت بھی کہہ رہے ہیں، نہ وہ عالم نہ قاری نہ حافظ نہ مفتی، اس کو یہ ہے بریلیت، اس کا نام ہے بریلویت. کیوں وہ پڑھے نہیں ہے کیا؟ نہ پڑھے، نہ عالم، نہ قاری، نہ حافظ، نہ مفتی. کیوں نہیں پڑھے ہیں کیا؟ وہ تو بہت بڑے عالم ہیں. وہ خود کہتے ہیں میں ایک دن بھی مدرسے میں نہیں پڑھا. ہاں بغیر پڑھے لکھے اگر عالم ہو جائے نا تو پھر تو دنیا میں جتنے سب یہی کہہ دیں گے کہ ہم بھی بغیر پڑھے لکھے عالم ہیں. جیسے الیاس قادری عالم ہے تو ہم بھی عالم ہیں. تو انہیں کیوں عالم نہیں مانے؟ بن گیا جیسے ہمیں بھی مانے، سب کو مانے. تھوڑا تھوڑا جو پڑھا لکھا وہ بھی کہہ دیں گے ہمیں بھی صحبت کی علامہ کی، ہم بھی عالم ہیں، ہم بھی امیر اہل سنت ہیں، ہم بھی آپ کے جیسا تقریر کرنے والا کوئی اور بھی ہے؟ اب دیکھو صاحب، اللہ جس سے چاہے کام لے لے. صرف یوٹیوب پر آپ ہی دکھ رہے ہو اور کوئی ایسا بولنے والا تو نہیں ہے؟ مطلب میں حق بات بولتا ہوں کیا؟ نہیں ٹھیک ہے، مطلب کہ ایسا اور لوگ بھی بولے تب نہ کچھ بنے بات. اور یہ بات صحیح کہہ رہا ہوں، یہی تو افسوس کی بات ہے. میرے پاس خود بریلوی آتے ہیں چھپ چھپا کے. اب بریلوی آ جاتے ہیں چھپ چھپا کے، چلے جاتے ہیں کہ یار کہیں بدنام نہ ہو جائیں. کہہ بھی دیتے ہیں، فون بھی کرتے ہیں کہ تم جو کر رہا ہو صحیح کر رہا، ہماری ریکارڈنگ مت ڈالنا. اچھا میں بتا دوں گا نا، نام بچانا منع کر رکھا ہے کہ ریکارڈنگ مت ڈالنا. یہ مراد آباد کے مشہور انقلابی مقرر ہے بہت بڑا. اس نے بھی 1 گھنٹہ بات کر کے کہا تھا میری ریکارڈنگ ڈالنا ہوتا. 1 گھنٹہ 20 منٹ بات کی تھی، مجھے آج بھی یاد ہے. مشہور مقرر ہے، سب سے بڑا مقرر وہی ہے مراد آباد کا. ہم نام نہیں بتا رہے، لوگ سمجھ جائیں گے سب سے بڑا مقرر کون ہے. اور انگلش میں بھی ماہر ہے سب سے زیادہ. وہ اب اتنا کا اشارہ کافی، عالم سب سمجھ جائیں گے ہندوستان کے کہ کس کے لیے کہا ہے. وہ اس نے کہا کہ یار ریکارڈنگ مت ڈالنا. سمجھ لیں سب کے یار حق بات کہہ رہا ہے، دلائل سے کہتا ہے کہ تفسیر علامہ میں وہی ترجمہ ہے جو دیوبندی کرتے ہیں. حضرت علامہ نقوی خان نے وہی ترجمہ کیا جو دیوبندی کرتے ہیں. میں نے تو پورا ثبوت دیا نا کہ سورہ فتح کی پہلی آیت کا وہی ترجمہ ہے جو دیوبندی کرتے ہیں. ہم نے فیصلہ کر دیا تیرے واسطے صحیح فیصلہ تا معاف کرے اللہ تیرے اگلے پچھلے گناہ. ہلو حضرت، جو دل میں عقیدہ ہے کہ سارے نبی معصوم، دل میں عقیدہ ہے بس. سب کا عقیدہ، دیوبندیوں کا بھی عقیدہ. ایسا کوئی طریقہ بتائیے کہ جو مطلب بریلوی حضرات جب بات سننے کے لیے تیار نہیں ہو کس طرح سے بات سمجھیں گے. اب وہ بریلویوں کو یہ ہے کہ اکٹھا کرو، دیوبندی بریلوی اہل حدیث موجودی سب کو اکٹھا کر کے آپ تقریر کرواؤ. ٹھیک ہے، یہ ہوگا. ویسے آپ لوگ کرائیے، شروع تو کیجیے. میں کرواؤں گا انشاءاللہ. دیوبندی بریلوی اہل حدیث اور 4 ڈنڈے لے کے بیٹھنا پڑے گا تو جلسے میں. اگر کسی نے گڑبڑ کری تو یہ ڈنڈے ہیں. دیکھو دیوبندی بھی آپ تقریر کرو، بریلوی بھی تقریر کرو، اہل حدیث بھی کرو، مودودی بھی کرو، لیکن فالتو بات کوئی نہیں کرے گا. سیدھا اسلام بیان کرو. 150 سال پہلے کی کتابوں سے اسلام بیان ہوگا، یہ تمہاری ان کی کتابوں سے نہیں ہوگا. اچھا حضرت، ہم لوگ بھی یہی چاہتے ہیں کہ قرآن حدیث جب کتابیں آپ پڑھو گے، تفسیر ان کی پڑھو گے 150 سال پہلے والوں کی،
शरह उनकी पढ़ोगे तो सब झंझट ही नजर नहीं आएंगे, जो आज नजर आते हैं सब झंझट। इंशाल्लाह देखना हम खाली मस्जिदों में लिखने वाले हैं कुछ दिन बाद लोग कि हाँ बिल्कुल क्या तरफ से काजी कह रहे हैं, डंके की चोट पे कह रहे हैं कि 150 साल पहले की किताबें पढ़ो, न देवबंदी का, न बरेलवी, न अहलहदीस, मौदूदी, कुछ दिन बाद मस्जिद में लिख जाएंगे, हो सकता है। और इमाम को ताकीद हो जाएगी कि 150 साल पहले की किताबों से इमाम साहब तकरीर करिए और ये आज के आलिमों की किताबों से नहीं होगी तकरीर। और ये भी हो जाएगा कि न देवबंदी करोगे आप, न बरेलवी, न हालत की तारीफ करोगे, न थानवी साहब की तारीफ करोगे, न इसकी बुराई करोगे, न उसकी। आपको अगर साहबा की सीरत बयान करना करिए, अल्लाह के रसूल की सीरत बयान करना करिए, नहीं तो आप अपना बोरिया बिस्तर उठा के घर तशरीफ ले आइए। कुछ दिन बाद ऐसा हो जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल बेशक होने वाला है। बड़ौदा में तो मैं अभी हो गया हूँ ना, बड़ौदा में वहाँ पर ये हो गया माहौल के छीटा कसी नहीं होगी तकरीर। यही तो हम भी चाहते हैं कि कुरान हदीस बयान हो, और देखते हैं कि यहाँ वहाँ का वाकया, उसके बाद मस्जिदों में अभी माहौल हो गया। इंदौर की मस्जिद में अभी आया था कि बोर्ड हटाए जा रहे हैं जिसमें लिखा था ना देवबंदी नहीं आएगा, ये नहीं आएगा। कुछ दिन बाद उदयपुर में भी ये माहौल हो जाएगा, कहेंगे कि यार वाकई में बात तो सही कह रहे हैं कि कभी इन्होंने इमाम ज़ैनुल आबिदीन की तारीफ बयान नहीं की, बरेली वालों ने आज तक नहीं की, पूरी दुनिया में नहीं की, हिंदुस्तान में नहीं पूरी दुनिया में। मैंने तो चैलेंज दे रखा है 2 लाख रुपए का, 88 152 53 598। अगर कोई इमाम ज़ैनुल आबिदीन पे 1 घंटे की तकरीर बता दे, इमाम जाफर पे बता दे, इमाम बाकर पे बता दे, इमाम मूसा काज़िम पे बता दे, इमाम अली रज़ा पे बता दे, ये सब सुने हम आपके तकरीर में हम सुने हैं। ये कह रहे हैं कि मतलब कैसा बोर्ड हटा रहे हैं मतलब। और मैं कह रहा हूँ, ये भी बात कह रहा हूँ कि ये करेंगे भी नहीं, मेरी बात सुन के भी नहीं करेंगे। सोचेंगे कि यार जिस दिन हमने इमाम ज़ैनुल आबिदीन की बयान कर दी, इमाम बाकर की तारीफ, फिर जिन्हें हम मनवाना चाह रहे हैं इन्हें कौन मानेगा? सौदा कराने पहला सौदा कराने वाले मौलवी साहब को फिर कौन मानेगा? इमाम ज़ैनुल आबिदीन के सामने तो बिल्कुल फीके नजर आएंगे। अरे इमाम ज़ैनुल आबिदीन की तो बहुत बड़ी शान है, इनके सामने फीके नजर आएंगे। इमाम हसन अस्करी के सामने, इमाम हसन अस्करी कोई मामूली इमाम थोड़ी है, इमाम हसन अस्करी है। नाम में ही उनकी अजमत है, नाम में ही असर पाया जाता है। नाम लेने से ही देखो हरारत पैदा हो जाती है, बदल हो जाती है कि नहीं। इमाम हसन अस्करी आखिरी इमाम है, सेकंड लास्ट इमाम है, लास्ट इमाम इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम है। वो ये कह रहे हैं कि हजरत एक अकीदा है दाऊद इस्लामी वालों का कि मक्का शरीफ मदीना शरीफ में कोई मुसलमान नहीं है, वहाँ के रहने वाले न मुसलमान है, न आलिम मुसलमान है, न मुअज्जिन मुसलमान है। ये इलियास काजी के मानने वालों का अकीदा है। ये वहाँ जुमा नहीं पढ़ते, एक भी नमाज नहीं पढ़ते, न जुमा पढ़ते, और इनके हिसाब से आपकी कुर्बानी भी नहीं होगी। जो ऊँट ज़िबा किया है वो ऊँट का गोश्त उनको नहीं दे सकते। अगर आपने उनको दे दिया मुसलमान समझ के तो आपका निकाह टूट जाएगा, आपका हज भी नहीं होगा। अगर आपने उनको मुसलमान समझ के ऊँट का गोश्त दे दिया अरब वालों को तो फिर आपका निकाह टूट गया। ये दाऊद इस्लामी वालों का अकीदा है। हाँ अकीदा, ये मुसलमान नहीं मानते होता। अगर मुसलमान समझ के ऊँट का गोश्त दिया वहाँ हज करने तो आपको इस्लाम से खारिज होगा। ये कह रहे हैं कि मेरा हेलो, अब ये झूठ बोलते नहीं, अपने मन से ही सुन्नी बनाते हैं, अपने मन से ही भाभी बनाते हैं, हर कुछ बक देते हैं। कहते हैं वहाँ सुन्नी होते, कौन से सुन्नी है, कहाँ उनकी मस्जिद है, कहाँ वो नमाज पढ़ते हैं, बताओ ना चल के। हम तो उस पर भी तुम्हें टिकट देने को तैयार हैं। 10 उम्रे के टिकट लो, 20 किलो चल के दिखाओ। 20 उम्रे के टिकट भी मैं दूंगा, तैयार हो। पहले 10 देवबंदी, 10 बरेली, 10 बीच वाले तैयार हो। 30 के टिकट मैं इंतजाम करूंगा इंशाल्लाह। मगर शर्त यही होगी, यहाँ के फिर ऐलान होगा, जो बातें सब देखेंगे पूरी यहाँ क्लियर बताई जाएंगी कि कितने बार ये लोग कहते थे सुन्नी है, कहाँ सुन्नी है। एक भी ऐसा सुन्नी नहीं है जिसको सुन्नी मानते हैं, एक भी नहीं है। खास मक्का शरीफ मदीना शरीफ का रहने वाला एक भी नहीं है। 50 लाख में एक भी नहीं मिलेगा। मुश्किल है कि एक आध कहीं मिल जाए इनके अकीदे का, जो इनके अकीदे रखते हैं ना ये लोग, ये फतावा सामुल हरमैन को मानो और ये मानो वो मानो, इनके अकीदे का तो मेरे ख्याल से प्रॉपर मक्का शरीफ मदीना शरीफ का एक भी मिलना मुश्किल। वो जो इंडिया के जाके बस गए वही हैं, उनको ये बता देते हैं कि सुन्नी है, वही सुन्नी है जो इंडिया के चले गए हैं, उनको ही बताते हैं लोग। अच्छा, इलियास कादी के मानने वालों का ये अकीदा है कि दुनिया में इलियास कादी से बड़ा कोई वली नहीं हुआ। हेलो, ये कह रहे हैं कि ये लोग फिलिस्तीन वालों को सुन्नी मुसलमान मान रहे हैं। अरे वो इलियास कादी तो जाने क्या क्या, उसके मानने वाले तो जाने क्या क्या कर रहे हैं साहब। ये कह रहे हैं कि वालों को इलियास कादी के बराबर मान रहे हैं। दाऊद इस्लामी वाले तो नहीं मानेंगे उनको मुसलमान मुकम्मल, इसलिए कि वो मसले के हालात नहीं कहते फिलिस्तीन वाले, और वो सामुल हरमैन को नहीं मानते फिलिस्तीन वाले, और वो हज़रत नादिर का मसला भी नहीं मानते फिलिस्तीन वाले, और वो यागूस अल मदद भी नहीं कहते फिलिस्तीन वाले। तो दाऊद इस्लामी वालों की नज़र में तो मुसलमान नहीं है वो, उनके हिसाब से। मुबारकपुर वाले इस दर्जे पे आ चुके हैं कि इलियास काजी अगर अपने बालों को बाल मुबारक के कई बटवाए और लब्बे अत्तार के नारे भी लगवाए, मिलाद नामा भी पढ़वाए, तब भी मुबारकपुर वाले कहेंगे आलिम के नहीं वो ठीक है, वो बड़े आलिम है
اور دنیا میں ایسے متقی عالم کمی ہے. وہ تو مبارک پور والے یہی کہیں گے ہمارے کیا عالم. مبارک پور والے وہ تو مطلب ہے کہ جب تک کوئی اعلیٰ حضرت کو مانے تو کتنے ہی وہ گناہ کرے، کتنے ہی کفر بکے، کتنی گستاخی کرے، تو یہ آپس میں سب مشورہ کر کے اس کی گستاخیوں پہ پردہ ڈال دیتے ہیں. اور دیوبندی اگر مکھی کے برابر بھی کوئی بات کرے تو اسے مچھر بنا دیں گے، اسے کھٹمل بنا دیں گے، یا اس کو اوپر پہاڑ بنا دیں گے. جیسے حماد رضا نے فرشتے کو لنگڑا بتایا، جو مراد آباد کا حماد رضا ہے نا، کہہ رہا تھا فرشتے لنگڑا. آپ نے سنا تھا فرشتے کو لنگڑا بتایا تو اس نے؟ نہیں، یہ نہیں سنا تھا میں نے. بہت بڑا اس کا نام سنا ہے، حماد رضا بہت بڑا قائد کا نام ہے. اس نے فرشتے کو لنگڑا بتا کے یہ کہا صاحب صاحب کے فرشتہ لنگڑا کے چل رہا. اس کے اوپر کفر کا فتویٰ آ گیا مولانا ساجد رضا صاحب اسبائی کا، مگر اس نے نہ کلمہ پڑھا نہ نکاح کیا. ہاں، وہ اس نے یہ بھی کہا کہ تمام سید قیامت میں اعلیٰ حضرت کو ڈھونڈیں گے، یہ بھی کہا حماد رضا نے. اور یہ بھی کہا کہ اس کا یہ بھی عقیدہ ہے کہ آپ حجر اسود نہیں چوم سکتے، اگر آپ حج کرنے گئے تو حجر اسود کو مت چومو. وہ کہہ رہا تھا کہ جس برتن سے دیوبندی ہاتھ منہ لگا لے اسے پھینک دو. تو حجر اسود کو وہی چومتے دیوبندی سبھی چومتے ہیں، دیوبندی بریلوی اہل حدیث. جی آپ کے تقریر میں ہم سنے ہیں. ہمارا جتنا سوال ہے اس کا جواب دیجیے حضرت. ہم آپ کی تقریر سنتے ہیں برابر. انشاءاللہ میں اس کو ڈلوا دوں گا چینل پہ، اور اپن کی تقریر کو لوگ سنیں گے پھر دوبارہ سے انشاءاللہ. بس عقیدہ یہ رکھو کہ جو قرآن کا حافظ ہوگا وہ مسلمان ہے. بس کافر قرآن کا نہ حافظ ہوا ہے نہ قیامت تک ہوگا. یہ بھی میرا چیلنج ہے پوری دنیا میں. یہ بتائیے تب، مطلب کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ حافظ مشرک نہیں ہو سکتا. ہاں، کافر بھی نہیں ہو سکتا، نہ مشرک، نہ قادیانی، نہ رافضی، نہ چکڑالی، کوئی حافظ نہیں ہوگا جب تک کہ اس کا ایمان صحیح نہیں ہوگا. وہ حافظ نہیں ہوگا. حافظ ہو کر جو غیر اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں، ارے وہ چھوٹے شرک میں آتا ہے. بہت سی چیزیں چھوٹے شرک میں آتی. چھوٹی کا فرمان ہے میری امت نے چھوٹا شرک چھپایا. اسے سب کرتے ہیں، دیوبندی بھی، بریلوی بھی، اہل حدیث بھی، مودودی بھی، سب کرتے ہیں. مودودی بھی کرتے ہیں اس کو، چھوٹے شرکوں کو مودودی بھی کرتے ہیں، دیوبندی بھی کرتے ہیں، بریلوی بھی کرتے ہیں، اہل حدیث بھی کرتے ہیں. کوئی کم کوئی زیادہ کرتا ہے، بس یہ. تو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور اللہ کا فرمان ہے میری امت میں چھوٹا شرک چھپا ہوا ہے. اہل حدیث یہ کہتا ہے کہ ہم نہیں کرتے تو پھر تم امت سے باہر ہو. اگر تم کہتے ہم نہیں کرتے تو حضور نے فرمایا میری امت میں چھوٹا شرک چھپا ہے تو پھر تو امت ہی نہیں ہو. اہل حدیث نہیں کرتے تو کچھ تو کریں گے تھوڑے بہت. جیسے میں سمجھا رہا ہوں، میں آپ کو شرک کا مطلب سمجھا رہا ہوں. جیسے آپ کے گھر میں کسی کی وہ بات لے کے آیا لڑکے کی، اور وہ نیک کمائی کرتا ہے، کھیتی باڑی ہے، 20 بیگھہ زمین ہے. آپ نے پوچھا کیا کرتے ہیں کہ 20 بیگھہ زمین ہے اور نماز بھی 5 ٹائم کی پڑھتے ہیں، حلال روزی کھاتے ہیں، زکوٰۃ بھی دیتے ہیں. کہ کتنی زمین ہے؟ 20 بیگھہ. ارے ہم بعد میں بتائیں گے صاحب، ابھی نہیں. اب اس کے بعد آپ کے پاس کوئی آیا، وہ آیا گورنمنٹ نوکر کہ کیا کرتے ہیں کہ گورنمنٹ جاب ہے اور سینٹرل سے نوکری ہے ان کی ماسٹری میں. ارے صاحب تشریف لائیے صاحب، گھر کھلا ہوا ہے. مطلب یہی تو چھوٹا شرک ہے کہ تم نے اللہ کی ذات پہ بھروسہ نہیں کیا، تم ایک ماسٹر کی ذات پہ بھروسہ کر رہا ہو کہ اب میری بیوی کو، میری لڑکی اگر شوہر مر بھی جائے گا تو لڑکی کو مزہ آ جائے گا کہ وہ ٹینشن کھاتی پھرے گی. یعنی اللہ پہ بھروسہ نہیں ہے. اللہ نے فرمایا رزق میں دوں گا. اب آج کل دیوبندی بریلوی اہل حدیث کا اکثر لوگوں کا یہ عقیدہ ہو رہا ہے کہ ماسٹر مل جائے تو اچھا ہے، نوکر پیشہ مل جائے تو اچھا. کیا 1400 سال میں شادیاں نہیں ہوئی؟ کیا 1400 سال میں لوگ ماسٹر دیکھتے تھے؟ یہ ماسٹری تو ابھی چلی ہے سن 47 کے بعد. اس سے پہلے لوگ کیسے شادیاں کرتے تھے؟ یہی چھوٹا شرک ہے. اسی کو چھوٹا شرک مانا جائے گا کہ ہماری لڑکی اب کامیاب ہو گئی، ماسٹر کی چلی گئی. یہ عقیدہ رکھنا، اسی کو چھوٹا شرک کہا جائے گا، چھپا ہوا شرک. کیونکہ یہ عقیدہ رکھ کے دینا کہ یار 20 بیگھہ زمین جو حلال کھانے والا تھا، کھیتی باڑی، اس کو نہیں دی، نمازی کو نہیں دی. وہ بے نمازی تھا، ماسٹر بے نمازی تھا. اسے بتائی صاحب بے نمازی ہے مگر ماسٹر مگر ہے بے نماز. ارے دربار کھلا ہوا ہے، تشریف آئیے، گھر تشریف آئیے. بالکل، یعنی بتا بھی رہا کہ بے نمازی ہے. نہیں وہ لے آئیے آپ تو اچھی بات ہے، تب بھی چلے گا، ماسٹر ہے. یہ اکثر لوگوں کا یہ عقیدہ ہو رہا ہے آج کل دیوبندی بریلوی اہل حدیث سب میں. اور گجرات میں جو چل رہا ہے کہ انگلینڈ جائے گا لڑکا تو لڑکی دیں گے. گجرات میں یہ ماحول ہے. ہاں، اگر انگلینڈ جا کر تو دیں گے، اور یہاں رہ کے 5 لاکھ بھی کمائے تو 2 لاکھ بھی کماتا ہے نہیں دیں گے. میں 1 لاکھ کمائے گا دے دیں گے، یہاں انڈیا میں 2 لاکھ کمائے گا. ابھی میں ہو گیا ہوں گجرات، نہیں دیتا وہاں، نہیں دیتے تو ہے لیکن عام طریقے سے ایسا ماحول بھی ہو رہا ہے وہاں. ٹھیک ہے حضرت، ٹھیک ہے. اچھا یہ بتاؤ آخری بات کہ الیاس قاضی نے اپنے بال کو بال مبارک کہہ کے بٹوایا، کہ کبھی بریلی والوں نے ایکشن لیا؟
अपना मिलाद नामा पढ़वाया, लब्बे गिरफ्तार के नारे लगवाए, सलाम का मजाक बनाया, आलू बैंगन टमाटर की सब्जी बनाकर सलाम कहना, तरबूज सर पे उठाकर सलाम कहना, चाय की कतेली हाथ में उठाकर सलाम कहना, ये सब मजाक बना चुका है, सलाम का मजाक। और उसने लिखा मदनी चैनल जो देखेगा जन्नत में जाएगा, और अल्लाह के रसूल की बारगाह से उसको बार बार सलाम आते रहते हैं। इतना बड़ा बुजुर्ग बना हुआ है, लेकिन बरेलवी खामोश क्यों है? इसलिए खामोश है कि वो आला हजरत को मानता है। जिस दिन वो आला हजरत को मानना छोड़ देगा और ये कह देगा मैं आला हजरत को तो मानूंगा, लेकिन अब मैं आला हजरत की हर बात को नहीं मानूंगा, उसी दिन बरेलवी उसको काफिर करार दे देंगे, शैतान हुई है, काफिर। अच्छा, बस ये कह देगा हाँ मैं आला हजरत को मानूंगा, इलियास काजी ये कहते हैं हाँ मैं आला हजरत को तो मानूंगा, लेकिन अब हर बात को नहीं मानूंगा, तो उसी दिन बरेलवी काफिर करार दे देंगे। हाँ तो उसका तो आला वो हजरत अगर के वो इलियास ऊपर काजी ये कह देगा खानदान। मैं चारों इमामों को मानता हूँ लेकिन उनकी हर बात को मैं नहीं मानता, तो मुसलमान मानेंगे। और जिस दिन ये कह देगा मैं आला हजरत को मानता हूँ, हर बात नहीं मानूंगा, तो काफिर करार दे देंगे। तेरी की बताइए ये कौन सा इनका फार्मूला फलसफा है यार? अब अच्छा ये बताओ, तो गुस्ताखे रसूल अगर कोई होगा तो क्या बनारस में उसको लोग मुसलमान छोड़ देंगे मारने से? हेलो हजरत, आखिर एक बात बताओ, क्या मुसलमान इतने बनारस में अगर कोई हुजूर शान में गुस्ताखी कर जाए तो क्या मुसलमान उसको छोड़ देंगे? ये बताओ आप। नहीं नहीं बिल्कुल अरे भी घर नहीं में घुस छोड़ेंगे। के मार देंगे, कोटा में मारा, अदालत में घुस के समीउल्लाह ने मारा, एक कोटा में देवबंदी था समीउल्लाह, उसने अदालत में घुस के मारा है। गुस्ताखी बिल्कुल करने वाले को नहीं, गुस्ताखी का फेवर करने वाले को मारा है कोटा में देवबंदी ने, अदालत में घुस के, नाम है उसका समीउल्लाह। और ये तो हर किसी को गुस्ताख बनाते हैं, बरेली के लोग, ये गुस्ताख है, वो गुस्ताख है। हाँ, मेरी एक बात सुन लीजिए सलमान रुश्दी गुस्ताख है, वसीम रजी गुस्ताख है, ये तो वैसे छुपे फिर रहा है। गुस्ताख रसूल के लिए अल्लाह जमीन को टाइट कर देता है, जमीन उसका जीना हराम हो जाता है दुनिया में। हजरत एक सवाल और बाद में करना जरा, हमारे पास ये दो लोग बैठे हैं। एक सवाल हजरत, ये कह रहे हैं कि मतलब ये तो नबी का दर्जा नहीं दे रहे हैं आला हजरत को। वो बात तो मैं बताऊं, वो छुपे में जैसे मसीह मऊद होने का दावा किया ना गुलाम अहमद कादियानी ने, डायरेक्ट दावा नहीं किया, कभी भी नहीं किया उसने कि मैं नबी हूँ। वो उसने भी घुमा फिरा कर वही बात की वो उन्हें गुलाम अहमद कादियानी ने। और इलियास काजी भी उसी अंदाज में अपना मिलादनामा पढ़वा रहा है, उसी अंदाज में अपने बाल को बाल मुबारक के बंटवा रहा है, लब्बे की अफ्तार किनारे। मैंने खुद वीडियो देखी है कि एक शख्स पूछा है कि हजरत वादा खिलाफी के बारे में क्या हुक्म है, नहीं करना चाहिए, यह है वो। फिर उसके बाद कहता मैंने देखी वीडियो, ये कुर्सी बैठा है, वो कह रहा है कि हजरत अल्लाह के रसूल ने आपको सलाम भेजा था, मुझसे वादा खिलाफी हो गई, मैं सलाम आपको पहुंचाना भूल गया, तो मेरे सामने मैंने देखी है कि ये कुर्सी पे बैठे बैठे जवाब दे रहा है। अब आप बताओ, आपको गरीब नवाज सलाम भेजने ख्वाब में, या मैं आपको बताऊं कि बनारस आया हूँ और गरीब नवाज ने आपको सलाम भेजा, तो आप तो खुशी में झूम जाओगे। और अल्लाह के रसूल सलाम जिसको भेजते थे उसकी कैफियत का क्या आलम होगा? मैंने खुद वीडियो देखी है, इलियास काजी की कुर्सी पे बैठा बैठा सलाम का जवाब दे रहा है। और बरेलवी खामोश है कि अपना आदमी है, बस की हालत मानना है, अपना आदमी। देवबंदी को बस देवबंदियों के देवबंदी देखो, बस देवबंदियों की गलतियां देखो। अरे ऐसे देवबंदियों गलतियां देख रहे हो तो उनका चंदा क्यों ले रहा हो तुम? मस्जिदों में चंदा ले रहा है, अफ्तारी लोग चंदा लेते हैं, देवबंदी क्यों ले रहे हैं? और ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो औलाद रहती है ना मक्का शरीफ मदीना शरीफ में, उनको भी मुसलमान नहीं मानते, ये अफ्तारी लोग के ये सब नहीं मानते, ये मानते वहाबी हैं, मक्का शरीफ मदीना शरीफ वालों को वहाबी मानते हैं, वहाबी को मुसलमान नहीं मानते लोग। जी जी हजरत हमारी बात सुन लीजिए। साहब कराम की औलाद, फारूक आलम की औलाद, उस्मान गनी की औलाद, जब यहाँ फारूकी है इंडिया में, उस्मानी है इंडिया में, सिद्दीकी है, तो क्या वहाँ सिद्दीकी फारूकी वहाँ नहीं है? असली तो वही है। सैयद नहीं आ गया पूरे हिंदुस्तान में? सब खामोश बैठे हुए हैं, जितने भी हैं यहाँ पर हिंदुस्तान के, सब खामोश है हक बोलने में, कि हमें बरेलवी काफिर करार न देते हैं, अगर हक बोलेंगे तो हमें बाईकाट न कर दे, हमारे अंडे मुर्गे न चले जाए। अरे तुम अल्लाह से डर रहे हो, कौम के हालात में देख रहे हो, कौम को मसला बताओ ना सही। आज के जमाने में जरूरत है, ऐसे सुल्तान मुजाहिदी बोला ना सही है, सिद्दीक हैदर मियां साहब मारेरा वाले बता रहे हैं, वो खुल के बता रहे हैं, हक बात कह रहे हैं। हजरत मौला सैयद सिद्दीक हैदर मियां कुतुब मारेरा है, सुल्तान मुजाहिदीन है, जैसे कुतुब आलम हजरत मौला कारी हनीफ कुरैशी साहब अमीर अहले सुन्नत है, कुतुब आलम है हजरत मौला कारी हनीफ कुरैशी साहब, वो खुल के मसला बता रहे हैं। अशरफ आसिफ जलाली तो बिल्कुल फेवर कर रहा है इलियास काजी का। मतलब अशरफ आसिफ जलाली का ये नजरिया है कि इलियास काजी तुम कुछ भी करो, कितनी कुफ्र करो, गुस्ताखी करो, हम तुम्हें बचाएंगे, इसलिए तो तुम आला हज़रत को मानते हैं। ये अशरफ आसिफ जलाली का सीधा है, वो खुद गुस्ताखी कर चुका है। सही फातिमा ज़हरा इस्लाम निशान में कह दिया था अशरफ आसिफ जलाली ने कि वो बाग़ फजल के मसले में खता पर थी, इमाम हुसैन इस्लाम की वालिदा के लिए कहा था अशरफ आसिफ जलाली ने, तो बरेलवी खुश हो गए थे और उसकी तायद की थी। बाराबंकी का जो पीर है उसने तायद की, घोषणी से तायद गई थी कि अशरफ आसिफ जलाली ने सही कहा। और वो कहता है कि फादिल बरेलवी से भी फला वक्त खता हुई थी तो बरेलवी काफिर करार दे देते। ये है बरेलवियत। इमाम हुसैन इस्लाम की वालिदा को खताकार बता रहा है, बरेलवी उसको बड़ा वली
बहुत बड़ा आलिम मानना है। जिस दिन कहता है फाजे भाई से एक खता हुई, एक मान लेता तो काफिर करा देते। ये कौन सा अकीदा है? अल्लाह हिफाज़त। अगर फिर बात करना, फिर बाद में इंशाल्लाह भी यहाँ लोग बैठे हुए हैं। ठीक है। मैं डलवा दूंगा चैनल पे आ जाएगा। क्या नाम है आपका? नहीं मत चलवाइए। अब इतना गपशप काला दिमाग पच्ची गाली तो नहीं डलवाएगा तो दिमाग पच्ची का कौन खमियाजा भुगतेगा? चलो डलेगी फिर, हटो।